बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सानिया 9 मई के पीछे बल्कि उसके मास्टरमाइंड मोहसिन नकवी साहब थे और आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान थे। एक बड़ी तगड़ी गवाही आई है और उसकी अथेंटिकेशन उस गवाही की होना डेफिनेटली आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सानिया 9 मई, मोहसिन नकवी और आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान। जी हाँ, इनका ताल्लुक और रब्ता क्या है जी उस सिलसिले में। और सदारती इलेक्शन से पहले जो आज है, रात का एक तहलका खेस ऑडियो लीक हुई है जी, और अपने ही इनके तगड़े इत्तेहादी की हुई है। उस ऑडियो के मुंदजात के बाद कोई चीज़ रह ही नहीं जाती, वो आपके साथ करनी है। फैसल वाडा साहब उन चंद लोगों में शुमार जिनके ज़रिए ख़बरें पुट की जाती हैं, प्लेस की जाती हैं, फीड की जाती हैं, टीज़र दिए जाते हैं, टेस्टर लगाए जाते हैं। उन्होंने एक नई पेशगोई की है, वो आपको बताना है। तौहीन मरीम नवाज़ के ऊपर FIR दर्ज होगी जी, पहली FIR। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है जिसे आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। अब देखिए, मुझे नहीं पता कि MQM ये ख़ुद कर रही है, ख़ुद करवा रही है। बहरहाल फ़ायदा इमरान खान साहब को हो रहा है और ज़बरदस्त तरीके से हो रहा है। पूरे सिस्टम की असलियत आवाम के सामने आ रही है और बल्कि क्रेडिबिलिटी जो पहले ही 2 टके की नहीं थी, वो मज़ीद कोलैप्स करती हुई नज़र आ रही है। और पता चल रहा है कि मुमलिकत का कारोबार है, ये बिज़नेस है। ये आखिर कैसे चलता है, चीज़ें कैसे मैनेज होती हैं। MQM की पहले भी ऑडियोज़ आई थी, आपको पहले मुस्तफ़ा कमाल साहब की आई थी, पता चल गया मैंडेट किस टके का है और कितने में बिकता है और कितने में ख़रीदा जाता है, किस तरीके से किसके कहने पे कहाँ किस तरह मैनेज हुई। फिर कामरान टिसोरी साहब ने मज़ीद उसको कंफर्म कर दिया कि क्या है क्या नहीं। तो अब खुल कर सामने आ गया ना। तो अब खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, जी हाँ, MQM राब्ता कमेटी के जो सरबराह हैं जी, उनकी ऑडियो लीक हुई है जिसमें खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने तो हैरान ही कर दिया। वो कहते हैं जिस वक्त इमरान खान के ऊपर अदम एतमाद हुआ था ना, अगर हम इमरान खान के हक़ में वोट दे देते अपने 7 बंदों का और PDM के मुखालिफत में वोट देते, तो 1 2 10 20 नहीं, हमारे 100 बंदे लापता कर दिए जाते। ये खालिद मकबूल सिद्दीकी अपनी ऑडियो में कह रहे हैं, हमारे 100 बंदे लापता कर दिए जाते अगर उस वक़्त ये होता। और बात वाकई काफ़ी है। तो और इसलिए है कि ये छोटी बात नहीं है। यानी ये जो कहते थे ना उस वक्त के, हमेशा हमें कॉल आ जाती थी कि हमने किसको वोट देना है, ये MQM के लोगों की कॉल थी, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के अल्फाज थे। इस बार हमें कॉल नहीं आई तो इसका मतलब है कि हमने अपनी मर्ज़ी से फ़ैसला करना है। जनाब वो इधर से बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर रहे हैं, बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। वो कहते हैं अगर इमरान खान को वोट देते और PDM की हिमायत ना करते तो हमारे 100 बंदा लापता हो जाता। बड़ी स्टेटमेंट है ना सर ये। और मतलब वो जो हाँक कर करके नहीं होता जब बकरों को जिस तरह भी किया जाता है, हाँक कर लाने वाली जो बात थी ना, वो दुरुस्त है, वरना इमरान खान साहब की हुकूमत ना जाती। MQM वो जमात है जिसको हाँक के लाया गया था, बाकी भी, मगर MQM की तो ऑडियो आ गई तो मैं क्या कह सकता हूँ ना सर। तो अगर MQM ही फैसला ये कर लेती ना कि इमरान खान साहब के अदम एतमाद में इमरान खान साहब का साथ देना, तो पाकिस्तान शायद आज इस पोजीशन पे ना होता, अकॉर्डिंग टू खालिद साहब की ऑडियो के। बस मैंने यही कहना था। आपको पता है कि मोहसिन नकवी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दुखती रग हैं, बल्कि बहता व ज़ख़म है जी। और उन्हीं के होते हुए इमरान साहब की गिरफ़्तारियाँ हुई थी, उन्हीं के होते हुए ज़मान पार के ऑपरेशन हुए थे, उनके होते हुए जो क्रैक डाउन हुए थे, उनके होते हुए माल रोड की हालत क्या थी, उनके होते हुए ज़िले शाह वाला मामला था, उनके होते हुए ये सब कुछ था ना। तो उन्होंने कहा था ना सर मैं आपको करके बताता हूँ, ये कोई इलेक्टेड सेलेक्टेड नहीं करेगा, मैं आपको करके बताऊँ। उनके होते ही परवेज़ इलाही साहब गिरफ़्तार हुए थे। इतनी इतनी कहानियाँ हैं ना, बहुत सी चीज़ों की इजाज़त नहीं बात करने की और बहुत सी चीज़ों का हमें पता नहीं, लेकिन राज अफ़शा होंगे वो तो रहे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुखालिफ जितनी सरगर्मियाँ ना, उसके सुर्खील ना मोहसिन नकवी साहब के होते हुए हुआ है, सब कुछ हुआ है। तो सारा इल्ज़ाम भी उन पर आता है। रात को असद कैसर साहब प्रोग्राम में थे शहजाद इकबाल के, तो उनसे पूछा कि मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला बनने लगे हैं तो क्या कहेंगे। तो उन्होंने बड़ा तगड़ा रद्द-ए-अमल दिया, बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया। उन्होंने कहा कि ये भी आज़मा कर देख लें, हमने इससे पहले भी भुगता है, मज़ीद भी भुगत लेंगे। और साथ ये कहा है कि अगर ये इक़दाम करेंगे ना, तो ये जो साथ बैठने की बात करते हैं, ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन, मिसाक जमहूरियत, मिसाक मईशत,
انہوں نے کہا اس کے بعد اگر محسن نقوی کو وزیر داخلہ لگا دیا اس کے بعد تمام دروازے بند ہیں، اس کا سوچنا بھی نہیں۔ ہاں جی، اور مزید انہوں نے کہا، ظاہری بات ہے کیسے مزید بات کریں گے نا سر، جو بندہ پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف پر ظلم کرتا رہا ہو، زیادتی کرتا رہا ہو، جس کو پاکستان تحریک انصاف اپنا مجرم سمجھتی ہو، اسے وزیر داخلہ بنانے کا مطلب کیا ہے؟ جی ہاں، تو یہاں تک انہوں نے کہا کہ 9 مئی کا جو ماسٹر مائنڈ تھے نا وہ محسن نقوی تھے اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان تھے۔ سر اب آپ مجھے بتا دیں اس حد تک ہے یہ بات، یہاں تک کہی جا رہی ہے، تو بہت سی چیزیں کنیکٹڈ ہیں، سب چیزیں پتہ چل رہی ہیں۔ اور مزید بتا دیتا ہوں، فیصل واڈا صاحب نے مزید مہر لگائی ہے، اور فیصل واڈا اس سے پہلے انصار عباسی صاحب نے بتائی جو میں نے آپ کو کل صبح بتا دی تھی، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے ذریعے میں نے بتایا کہ خبریں پلیس کی جاتی ہیں، فیڈ کی جاتی ہیں۔ فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ 9 مئی پر سختی بڑھنے لگی ہے، اب جو بھی راستے میں آئے گا کرش ہو جائے گا، مطلب عدالتیں فیصلہ دیں گی، ٹھیک ہے جی۔ اور پارلیمنٹ کا بھی انہوں نے ذکر کیا، جو میں نے آرمی ایکٹ سے متعلق آپ کو خبر دی تھی کہ آرمی ایکٹ میں تبدیلی ہونے لگی ہے، کیونکہ ابھی تک لوگوں کو کب تک بند رکھیں گے، سزا ہی نہیں دے سکے، تو آرمی ایکٹ میں کچھ تبدیل کریں گے، وہ ظاہری بات ہے شہباز شریف صاحب کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور شاید منتخب حکومت کا انتظار کیا جاتا، نہیں، بہرحال دیکھ لیں۔ اے ٹی سی کا جج تبدیل ہو گیا، جو جس نے 37 بلکہ 42 افراد کی ضمانت لی ہے، کیونکہ ٹرائل ہی نہیں ہو رہا تھا، انہوں نے کہا کیوں اندر رکھنا پھر ان کو۔ تو کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ بڑا میٹر کرتا ہے، اور شہباز شریف صاحب کی پہلی تقریر کہ 9 مئی کے لوگوں کو سزا دیں گے، وہ محسن نقوی صاحب کا وزارت داخلہ کے لیے یوں آنا، ظاہری بات ہے بہت سخت فیصلے ہونے ہیں، تو ان سخت فیصلوں کے اوپر بے رحم افراد چاہیے، تو محسن نقوی صاحب ون آف دیم ہے۔ ہاں، فیصل واڈا صاحب ابھی بھی اس بات پہ قائم ہے کہ یہ حکومت زیادہ دیر تک چلنے والی، یہ کمپنی زیادہ دیر تک چلنے والی نہیں ہے، وہ یہ بھی کہہ رہے تھے۔ تو یہاں چیز تھی۔ اب آ جاؤں آج کے صدارتی انتخاب کے حوالے سے، تو پی ٹی آئی نے بہت کوشش کی، ایاز صادق صاحب نے اس کوشش کو سارا سائڈ پہ کیا، پشاور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود انہوں نے مخصوص نشستیں جو سنی اتحاد کونسل کی تھی ان کو جو تقسیم کیا گیا تھا اس پر انہوں نے حلف برداری بھی کی۔ اچکزئی صاحب نے درخواست بھی دی صدارتی انتخابات ملتوی کرنے کی کہ ابھی تک الیکٹورل کالج پورا نہیں ہے، کیونکہ زرداری صاحب کا ٹوٹل نمبر 401 کے قریب پہنچ گیا، 300 کچھ چاہیے، ایم کیو بھی مان چکی زرداری صاحب کو ووٹ دینے کے لیے، ہے نا مزیدار بات۔ اچھا، پاکستان تحریک انصافی کہہ رہی سرپرائزنگ ہے، سرپرائز میرے خیال ایک احتجاج ہوگا، اور دوسرا آج بڑا ہیوی مناظر ہوں گے جی اسمبلیوں کے اندر، اور یہ سب ہونے جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ باقی عدالتیں فیصلہ کریں گی پشاور ہائی کورٹ کی توہین عدالت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، کیونکہ میری کل عرفان قادر صاحب سے بات ہو رہی تھی پروگرام میں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ عدالت کی جرت ہی نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کو قومی اسمبلی کو کسی قسم کی ہدایت دے سکے۔ لیٹس سی، میرا خیال ہے عدالت اس جرت کی تشریح خود ہی کر لیں گی تو زیادہ بہتر ہے۔ وہاڑی گگو منڈی ہے جی، مریم نواز صاحبہ پر بدتمیزی کی ہے کسی صاحب نے، ویسے ہم بدتمیزی بھی کمال ہی کر دیتے نا، شرم ہی نہیں آتی کسی کی عزت احترام، عورت ذات کا ہی کوئی خیال کر لیتے، لیکن بڑا بدتمیزی کی تھی اس نے، اور توہین مریم نواز پر ایف آئی آر ہو گئی ہے جی، اور یہ پہلا ملزم ہے جی، اور جس کی گرفتاری بھی ہو چکی ہے۔ سر آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ آپ نے بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں، چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔